बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रजब अली भट्टी, आप देख रहे हैं पंजाब डिजिटल। आज हम यहां पर मौजूद हैं असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में। जैसा कि आपको मालूम है कि इलेक्शन की जो गहमा गहमी है वो शुरू हो चुकी है और आज जो दरख्वास्त नामजदगी जमा करवानी थी उसकी आज लास्ट डेट थी। मौलाना आसिफ माविया सियाल साहब जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं अपने काफिले के साथ। देखा जा सकता है वीडियो में कि तकरीबन हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं ये यहाँ पर पहुँचे हैं और ये इतना कोई बड़ा लंबा सफ़र नहीं था, लेकिन आवाम इतनी थी कि ये तकरीबन घंटों में सफ़र तय किया गया और यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर दफ्तर में पहुंचे गए हैं। मेरे साथ मौजूद भी हैं मौलाना साहब। अच्छा, एक तो आप ये बताइएगा, आज आपने यहाँ पर जो दरखास्त नामजदगी जमा कराई, हमने ये देखा कि आपने PP 129 में भी कराई है, NA 110 से भी करवाई है। इसके बारे में क्या आप दोनों सीटों से लड़ने जा रहे हैं या आपको कहीं ये तो खतरा नहीं है कि मुस्लिम लीग टिकट नहीं देगी तो फिर मैं जो है आज़ाद हसीयत से दोनों सीटों पर लड़ूंगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने यहाँ पर कागजात नामजदगी जो है अपने RO साहब के पास जमा करवाए हैं, असिस्टेंट कमिश्नर नियाज़ अहमद मुग़ल साहब के पास, और PP 129 में भी कागजात जमा ज़रूर करवाए हैं, लेकिन हमारा मतमा नज़र और हमारा हदफ जो है वो NA 110 ही है। बाकी पार्टी की पॉलिसियाँ हैं और अपनी भी एक हिकमत अमली हुआ करती है, उसके तहत हमने कागजात नामजदगी जो है PP 129 के लिए भी जमा करवाए हैं, लेकिन हदफ हमारा जो है वो यही है और इंशाअल्लाह हम अपना हदफ हासिल कर रहे हैं और बल्कि कर चुके हैं, जिसका अंदाज़ा आज आपको हमारी इस अवाम के हुजूम के साथ जो हो चुका होगा। जी अच्छा, इसमें हमने ये भी देखा है, सर्वे में भी हमने देखा है, जो निचले लो लेवल का है, रेडी वाला है या एक मज़दूर है, वो चाहता है कि मौलाना साहब जो है वो MNA बने और शोरकोट की आवाज़ जो है उठाए। लेकिन जैसे कि कोई मकसद है कि यहाँ पे वडेरा शाही जो है वो नहीं चाहती कि मौलाना साहब MNA बने, उसके हवाले से। और दूसरा, आपने 1.5 साल इक़्तिदार भी किया है। अब आने वाले दिनों में आपके ज़हन में ऐसा कौन सा प्लान है कि अगर आप यहाँ से MNA मुंतखब हो जाते हैं तो शोरकोट के लिए आपके कोई मंशूर होंगे कि यार ये चीज़ें शोरकोट में लानी चाहिए? अक्सर आप तो पूरा मुल्क फिरते रहते हैं, अक्सर आप पूरे शहरों में जाते रहते हैं, वहाँ की तरक्की भी तो देखते होंगे, आपके जहन में कोई आइडिया आते होंगे कि यार ये चीज़ें शोरकोट में भी होनी चाहिए? जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। ये जो गरीब तबका है, मुतवस्सित तबका है, ये मेरे से प्यार करते हैं। मैं चूँकि ख़ुद एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ तो मुझे इनके मसाइल का जो अंदाज़ा है वो एग्जेक्टिव क्लास लोगों को नहीं है। तो जो जागीरदार लोग हैं, सरमायादार लोग हैं, वो चूँकि ज़्यादा यहाँ रहते ही नहीं हैं, उनके घर किसी का मुल्तान में है, इजाफी घर है, किसी का लाहौर में, किसी का इस्लामाबाद में, तो उनके जो सपोर्टर्स हैं मतलब वो उनकी भी यही पोजीशन है। तो वो चूँकि ज़्यादा देर उधर रहते हैं, उनको यहाँ के मसाइल का इतना इदराक नहीं है। जबकि रेड़ीबान है, छाबड़ी वाला है, कोई किसान है, मेहनत कश है, वो भी इधर ही रहता है और मैं भी इधर ही रहता हूँ। तो हम एक दूसरे के चूँकि करीब हैं तो उन्हें इस बात का एहसास है कि उनके दुख और उनके सुख में जो हर वक्त शरीक होता है तो यही उनके दीगर मसाइल का हल भी कर सकता है। हम दीगर शहरों में जाते हैं, हर शहर में एंट्री के वक़्त ना वहाँ पर जो है एक कुशादा सड़कें और उसका मुँह मत्था बना नज़र आता है। शोरकोट में हम दाखिल होते हैं तो महसूस होता है जैसे किसी यूनियन कौंसिल में हम दाखिल हो गए हैं। 1970 से लेके अब तक शोरकोट के अंदर जो सियासतदान हैं ये सिर्फ MNA नहीं बनते रहे, ये मिनिस्टर, वफाकी मिनिस्टर रहे हैं, वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी रहे हैं, उसके बाद बड़े बड़े ओहदों पर रहे हैं। उसके बावजूद भी शोरकोट की आवाम के लिए कोई एक मेगा प्रोजेक्ट नहीं ला सके जिसे आज फ़ख्रिया अंदाज में वो बयान कर सकें। किसी दूसरे का मेगा प्रोजेक्ट चोरी करने की कोशिश की है लेकिन वो भी फलाब कर दिया गया। जैसे ये पुल जो बनाई जो गई थी वो आर्मी का प्रोजेक्ट था, उन्होंने अपने जो है नकलो हरकत के लिए ये बनाई, लेकिन उसको चोरी करने की मुख्तलिफ सियासतदानों ने कोशिश की। किसी ने कहा मैंने बनवाई है, किसी ने कहा मैंने बनवाई है। तो ऐसे बने बनाए प्रोजेक्ट चोरी करने की कोशिश ज़रूर की गई लेकिन कोई ऐसा प्रोजेक्ट लाए नहीं है। हम इंशाअल्लाह इस चौक से चारों तरफ जो है वन वे बनाएंगे और कम से कम 4 किलोमीटर तक ये वन वे चलेगा। इसी तरह जो अपना मोटर वे है वहाँ तक बल्कि इसको हम लेकर जाएंगे इधर से। और इसी तरह यहाँ पर हमारे यहाँ स्कूल कॉलेजेस उस मेयार के नहीं हैं जिस मेयार पर हमारे यहाँ के बासी मुतमिन हों और अपने बच्चे बच्चियों को यहीं पर तालीम दे सकें। उन्हें अपने बच्चों को तालीम देने के लिए कभी सरगोदा जाना पड़ता है, कभी मुल्तान, कभी लाहौर, कभी जो है कसूर में। तो कसूर जैसा शहर भी अब एक मतलब एजुकेशन हब बन चुका है। एक जंग है जो बहुत पीछे है।
میں چاہتا ہوں اللہ رب العزت اس عوام کی محبت کے صدقے مجھے عزت دے تو میں یونیورسٹی کا اس شہر میں شورکوٹ میں ایک کیمپس لے کر آؤں گا انشاءاللہ العزیز. یہاں پر انڈسٹری لے کر آئیں گے. ہم نے پورا ایک میپ بنایا ہے, ہمارے پاس وہ نقشہ موجود ہے. ہم نے وہ جگہیں وہ سارے اس کا انتخاب کر لیا اور بہت جلد سوشل میڈیا کے ذریعے ہم عوام کو اس کی آگہی دیں گے کہ ہم نے یہاں پر مستقل کوشش کی ہے کہ انڈسٹریل زون جو ہے بنایا جائے, چاہے وہ بڑا نہ بھی ہو, منی انڈسٹریل زون ہو جائے, تاکہ ہماری عوام کو اگر نوکری نہیں بھی سرکاری مل رہی کم از کم مزدوری تو ملے. اب تو شومیہ قسمت یہ ہے کہ ہمارے یہاں ایک بھی ایسی مل نہیں ہے جہاں پہ مزدوری مل سکے سوائے ایک چھوٹی سی شوگر مل کے, اور وہاں پر بھی اتنی شاید سرکاری نوکری کے لیے منت ترلے نہیں کرنا پڑتے جتنا اس شوگر مل کے اندر بھرتی کے لیے لوگوں کو منت ترلے کر کے پھر جا کر مزدوری ملتی ہے. اس کے علاوہ بھی دیگر جو معاملات ہیں, ہم یہاں پر لائبریری کا قیام چاہتے ہیں تاکہ ہمارے جو نوجوان ہیں وہ علم کے اعتبار سے کتابوں سے فائدہ اٹھا سکیں. ہم یہاں پر جم بنانا چاہتے ہیں تاکہ صحت کے جو اصول ہیں اور صحت کی جو ضرورتیں ہیں وہ پوری کی جا سکیں. ہم یہاں پر اسٹیڈیم بنانا چاہتے ہیں جہاں پر کھیلوں کو فروغ دیا جا سکے. اس قسم کے اور بڑے بڑے منصوبہ جات ہیں جو شورکوٹ کے لیے اور احمد پور سیال دونوں کے لیے. اور احمد پور سیال میں خصوصاً جو ہے وہاں بہت بڑی طلب ہے اور بہت بڑی ضرورت بھی ہے. وہاں سوئی گیس کی شورکوٹ کینٹ میں سوئی گیس قدر موجود ہے, لیکن احمد پور سیال میں بالکل موجود نہیں ہے. ہم انشاءاللہ منتخب ہونے کے فوری بعد جو ہے سب سے بڑا پروجیکٹ جو احمد پور سیال کو دیں گے وہ انشاءاللہ سوئی گیس کا تحفہ ہوگا. اچھا, لاسٹ میں ہم یہ پوچھنا چاہیں گے, ایک تو مسلم لیگ نون کے جو ٹکٹ ہے, کیونکہ یہاں پر نواب بابر بھی کاغذات جمع کروا چکا ہے اور وہ یہ بتا بھی چکا ہے کہ ٹکٹ مجھے ملے گی, ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا یہ جو ہے آپ کو شورکوٹ سٹی جو ہے شہر جو ہے, اگر اس میں 13 پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں تو اس میں 11 سے آپ ون کر جاتے ہیں. آپ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ دیہاتوں سے آپ جو ہے لوز کر جاتے ہیں. کیا اس 1.5 سال میں آپ نے کوئی ایسا ورک کیا ہے کہ وہاں پہ آپ کا ووٹ بینک بن گیا ہو کہ اب آپ کو لگتا ہے کہ یار میں نے تقریباً جو ہے اگر یہاں 100 پولنگ ہوگا تو 92 پولنگ سے میں ون کروں گا تو آپ سیٹ نکال سکتے ہیں؟ جی انشاءاللہ العزیز, پچھلی بار ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا تھا. ہم نے 1 لاکھ سم پلس ووٹ لیے تھے, ہمارا ووٹ ڈیمیج کیا گیا اور ہمیں 72,000 ووٹ ہمارا شو کیا گیا. تو 1 لاکھ ووٹ تو ہمارے پاس پچھلی بار تھا. اب الیکشن آ رہا ہے اور انشاءاللہ العزیز کوئی بلند بانگ دعویٰ میں نہیں کرتا. الیکشن کا ڈے بتائے گا کہ ہم انشاءاللہ 130-35 پلس جو ہے ہم انشاءاللہ ووٹ لیں گے اور بھاری لیڈ کے ساتھ انشاءاللہ ون کر کے دکھائیں گے. اور مسلم لیگ نون کا ٹکٹ کیا ملے گا؟ ہاں نہیں, مسلم لیگ نون نے دیکھیں انہوں نے ایک پارلیمانی بورڈ بنایا ہے. وہاں پر کسی جاگیردار یا کسی سرمایہ دار یا کسی بھی چیز کا کوئی پریشر نہیں ہے, میرٹ پر ہے. وہاں پہ انہوں نے مختلف جگہوں سے رپورٹیں لی ہیں. یہاں پہ ان کے پارلیمانی بورڈ کے ممبر تھے چودھری حامد حمید صاحب, انہوں نے وزٹ کیا. دیگر لوگوں نے جو رپورٹس وہاں پر میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس پہنچی ہیں, ان رپورٹس کی روشنی میں انشاءاللہ میرٹ پر فیصلہ ہوگا. مجھے اللہ پاک پر یقین ہے کہ میں 2 الیکشن پہلے لڑ چکا ہوں اور اب تیسرا الیکشن لڑ رہا ہوں, اور عوام کا ایک جم غفیر حل الحمدللہ ہر ایونٹ میں میرے پاس ہوا کرتا ہے. یہ ساری رپورٹس ان کے پاس بھی ہیں. اب میں اگر پھر کہہ دوں گا کہ مجھے ٹکٹ مل گئی ہے تو وہ میرا دوست بیچارہ پھر بھاگتا پھرے گا کبھی اسلام آباد کبھی. میں اس لیے اس کو بے چین نہیں کرنا چاہتا. 2-3 دن کے بعد انشاءاللہ ٹکٹ کا سارا سین کلیئر ہو جائے گا. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے مولانا صاحب کی گفتگو سنی, ان کا یہی پیغام ہے کہ عام لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ یہ چیز دیکھ سکتے ہیں, میرے ساتھ لوگ بھی ہیں اور میں یہاں سے ون ہو کے شورکوٹ کے جو آپ پیچھے 9 سال ضائع ہوئے ہیں وہ ضائع نہیں ہونے دوں گا. شورکوٹ میں اتنی ایک ترقیاتی کام کرواؤں گا, یہاں پر جو سڑکوں کے جال ہیں وہ بچھائیں گے تاکہ شورکوٹ کی عوام جو ہے وہ جو بے روزگار ہے وہ اپنا روزگار بھی حاصل کر سکے گی. جی